बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलीम खटक और आप देख रहे हैं सलीम खटक यूट्यूब चैनल। ट्रंप से ज़्यादा ईरान पर एतमाद है साबका सरबराह अमरीकी CIA जॉन ब्रेनन। तारीख में पहली बार किसी जदीद तरीन फ़ौज को इतनी तेज़ी से शिकस्त दी अमरीकी वज़ीर जंग। मुश्तबा ख़ामनाई अमरीका से मुज़ाकरात पर राज़ी हो गए, इसराइली मीडिया का दावा। वक्त आ गया है कि अमरीका और इसराइल के बगैर एक सिक्योरिटी इत्तेहाद कायम किया जाए। ईरान में नई क़यादत आई है, इसे रजीम चेंज कह सकते हैं ट्रंप। इसराइल की अहम एयर स्पेस और असला साज मराकज़ पर हमला कर दिया ईरानी फ़ौज। मोदी 2026 के अख्ताम तक वज़ीर आज़म के ओहदे पर नहीं होंगे। जितनी ज़रूरत हो सामान ले जाएं, अदायगी जंग के बाद कर दें। ईरान में दुकानदारी इंसानी हमदर्दी की आला तरीन मिसाल कायम कर दी। ईरान जंग पर ख़ित्ते में अब तक कितनी अमवात हो चुकी हैं, होशरबा तफसीलात सामने आ गई। अमरीका अपनी शिकस्त को मुआहदे का नाम ना दे, तर्जुमान ईरानी फ़ौज। शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर की बसीरत, पाकिस्तान एक मरतबा फिर आलमी सतह पर तवज्जो का मरकज़। और ताज़ा तरीन JD वेंस नायब सदर अमरीका पाकिस्तान इस्लामाबाद पहुँच गए हैं। इस हवाले से अपडेट्स हैं नाज़रीन। इसकी डिटेल में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल के बटन को लाजमी दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। ट्रंप से ज़्यादा ईरान पर एतमाद है साबका सरबराह अमरीकी CIA जॉन ब्रेनन। अमरीकी CIA के सरबराह ने सदर ट्रंप पर अदम एतमाद का इज़हार करते हुए ईरान पर एतमाद का इज़हार किया। ईरान जंग के दौरान कशीदगी के खात्मे की कोशिशों के दौरान अमरीकी साबका CIA सरबराह जॉन ब्रेनन की तहलका खेज इंटरव्यू ने सबको चौंका दिया है और कहा है कि ट्रंप से ज़्यादा ईरान काबिल एतमाद है और वो अमरीकी सदर के दावों से ज़्यादा ईरान की बातों पर यकीन रखते हैं। जॉन ब्रेनन ने कहा है कि ट्रंप का दावा है कि ईरान अमरीकी शराइत पर बातचीत करना चाहता है, मगर ऐसा नहीं है। ईरानी हुकूमत की जानिब से कोई भी ट्रंप इंतज़ामिया से बात नहीं कर रहा है। ट्रंप की कोशिश है कि वो अपनी शिकस्त से किसी तरह जान छुड़ाएं। हक़ाइक़ बार बार सामने आने के बावजूद वो सच तस्लीम करने पर तैयार नहीं। ट्रंप अब इस तनाज़े से निकलने का रास्ता तलाश कर रहे हैं जिन्हें उन्होंने खुद पैदा किया है, और वो अपने फैसलों और बहरान से जान छुड़ाने के लिए तरीक़ों पर गौर कर रहे हैं। तारीख में पहली बार किसी जदीद तरीन फ़ौज को इतनी तेज़ी से शिकस्त दी अमरीकी वज़ीर जंग। अमरीकी वज़ीर जंग पैट हेगेस ने कहा है कि तारीख में पहली बार किसी जदीद फ़ौज को इतनी तेज़ी और भरपूर ताकत के साथ शिकस्त दी गई है। पैट हेगेस ने ईरान के ख़िलाफ़ जारी हालिया फ़ौजी कार्रवाइयों पर अहम बयान जारी करते हुए कहा है कि तारीख में पहली बार किसी जदीद फ़ौज को इतनी तेज़ी और भरपूर ताकत के साथ शिकस्त दी गई है। ईरान के पास एक जदीद फ़ौज, मजबूत फ़िज़ाई और दिफाई निज़ाम, मुस्तहकम क़यादत और बड़े ज़ेर ज़मीन बंकर्स मौजूद थे, लेकिन पहले ही दिन से ईरान की एक ऐसी बेमिसाल फ़ौजी ताकत का सामना करना पड़ा जिसने उसे संभलने का मौका नहीं दिया। उन्होंने जोर दिया कि अमरीका और इसराइल की मुश्तरका फ़िज़ाई कार्रवाई फ़ौजी तारीख़ में हमेशा याद रखी जाएगी, और ये जंग माजी की जंग जैसी इराक़ और अफ़गानिस्तान जैसी नहीं थी, बल्कि इसका हदफ बिल्कुल वाज़े और मुतय्यन है। इनका कहना था कि अमरीका इस वक्त बमों के ज़रिए मुज़ाकरात कर रहा है और इस पूरी मुहिम की तैयारी का मकसद ऐसे हालात पैदा करना है कि ईरान कभी भी जोहरी सलाहियत हासिल न कर सके। मुश्तबा ख़ामनाई अमरीका से मुज़ाकरात पर राज़ी हो गए। इसराइली मीडिया का बड़ा दावा। इसराइली मीडिया ने ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा ख़ामनाई के अमरीका से मुज़ाकरात पर राज़ी होने का दावा कर दिया। इसराइली मीडिया ने एक सनसनीखेज़ दावा किया, ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा ख़ामनाई अमरीका के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात और ईरानी शराइत पर जंग के ख़ात्मे के लिए आमादा हो गए हैं। सूरत-ए-हाल के पेश नज़र ईरानी क़यादत के मौक़िफ़ में बड़ी तब्दीली आई है और दावा किया गया है कि मुश्तबा ख़ामनाई ने अमरीका के साथ मेज़ पर बैठने और अपनी मख़सूस शराइत के तहत जारी जंग को ख़त्म करने पर इत्तफ़ाक़ कर लिया है। जबकि सुप्रीम लीडर की इस ग्रीन सिग्नल के बाद ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने अमरीकी ख़ुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ़ से खुफिया रब्ता किया है। ताहाल इसकी कोई सरकारी तस्दीक या तरदीद सामने नहीं आई, जबकि इसराइली मीडिया की इस रिपोर्ट ने आलमी सफारती हलकों में एक नई बहस छेड़ दी है। माहिरीन इसे
خطے میں جاری کشیدگی کے خاتمے کی جانب ایک اہم پیش رفت قرار دے رہے ہیں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کے بغیر ایک سیکیورٹی اتحاد قائم کیا جائے۔ ایرانی فوج کے ترجمان نے کہا ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ امریکہ اسرائیل کے بغیر ایک سیکیورٹی اتحاد قائم کیا جائے۔ ایرانی فوج کے ہیڈ کوارٹر ختم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹر کے ترجمان ابراہیم ذوالفقاری نے عرب اور عالم اسلام کے نام پیغام میں کہا ہے کہ ایران کے خلاف امریکی اور اسرائیلی جارحیت کی عکاسی کرتی ہے۔ ایران ملت اسلامیہ کے دفاع میں سب سے آگے ہیں۔ ہم اسلامی دنیا کو بیرونی طاقتوں سے آزادی اور ترقی کی تعلیمات کی طرف واپسی پر زور دیتے ہیں۔ خطے کی سلامتی کی ضمانت کے لیے ہزاروں کلومیٹر دور کسی ملک کی قطعاً ضرورت نہیں رہی ہے۔ عالم اسلام کو اب امریکہ اور اسرائیل کے بغیر مل کر ایک اجتماعی سلامتی کا نظام قائم کرنا چاہیے اور یہ تجویز دی کہ امریکہ اور اسرائیل کے بغیر خطے میں سیکیورٹی اور فوجی اتحاد کے قیام کے لیے ایران تیار ہے۔ ایران میں نئی قیادت آئی ہے، اسے رجیم چینج کہہ سکتے ہیں۔ ٹرمپ وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو میں ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہم نے آپریشن میں ایران کی پوری قیادت کو ختم کر دیا ہے جو مسائل پیدا کرتی تھی۔ اب نیا گروپ آیا ہے، دیکھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں۔ ایران نے جوہری ہتھیار نہ رکھنے پر اتفاق کیا، مذاکرات وہیں سے شروع کریں گے کہ تہران کے پاس ایٹمی صلاحیت اور یورینیم افسردگی ہونی چاہیے۔ ایران میں ہم نے زبردست کامیابی حاصل کی ہے، اس کے پاس اب نیوی، فضائیہ اور کوئی قیادت نہیں ہے، یہاں تک کہ بات کرنے کے لیے بھی کوئی نہیں بچا۔ ہمیں معلوم نہیں کہ ایران میں کس سے بات کریں، لیکن ہم اب درست افراد سے بات کر رہے ہیں اور وہ ڈیل چاہتے ہیں۔ مارکو روبیو اور جے ڈی وینس اس عمل میں حصہ لے رہے ہیں، مذاکرات جاری ہیں اور تہران ڈیل چاہتا ہے۔ ایران میں سب کچھ تباہ ہو گیا ہے، کوئی ایک چیز بتا دیں جو بچی ہو۔ ایران میں ہم کھلے عام کارروائیاں کر رہے ہیں اور کوئی روکنے والا نہیں۔ سوال کیا گیا کہ ایران میں بمباری جاری رہے گی، اس پر امریکی صدر نے جواب دیا کہ تہران ہم سے سمجھداری سے بات کر رہا ہے، بس ہم یہی کہتے ہیں کہ ایران کے پاس ایٹمی صلاحیت نہیں ہونی چاہیے۔ اسرائیل کی اہم ایئر اسپیس اور اسلحہ ساز مراکز پر حملہ کر دیا ایرانی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے تازہ ترین ڈرون حملوں میں اسرائیل کی اہم ایئر اسپیس اور اسلحہ سازی کے مراکز کو کامیابی سے نشانہ بنایا ہے۔ فاکس نیوز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق ایرانی فوج نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اس نے آج صبح ڈرون حملوں میں حیفا میں واقع رافیل کی اسلحہ ساز صنعتوں اور تل ابیب میں بن گوریون ایئرپورٹ کے قریب ایئر اسپیس تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ منگل کو ہونے والے اس فوجی کارروائی کے دوران ایرانی ڈرونز نے ایئرپورٹ پر کھڑے کئی ایندھن بھرے طیاروں کو بھی نشانہ بنایا۔ مودی 2026 کے اختتام تک وزیر اعظم کے عہدے پر نہیں ہوں گے۔ دہلی کے سابقہ وزیر اعلیٰ ارندہ کیجریوال نے کہا ہے کہ بھارتی پرائم منسٹر مودی اس سال کے اختتام تک اپنے عہدے پر نہیں ہوں گے۔ اروند کیجریوال نے کہا کہ ان کا دل اور سیاسی سمجھ بوجھ یہ بتاتی ہے کہ مودی 2026 تک پرائم منسٹر نہیں رہ پائیں گے۔ مودی اور وزیر داخلہ امیت شاہ دونوں کا اقتدار ختم ہو جائے گا۔ کیجریوال نے کہا ہے کہ ایک وقت تھا کہ جب مودی کے خلاف میمز بنانے پر لوگوں کو جیل بھیج دیا جاتا تھا اور آج سوشل میڈیا پر تنقید سے بھرا ہوا ہے جو ان کی مقبولیت میں کمی کی عکاسی کرتا ہے۔ جتنی ضرورت ہو سامان لے جائیں، دائیگیاں جنگ کے بعد کر دیں۔ ایران میں دکانداری کی انسانی ہمدردی کی اعلیٰ مثال سامنے آئی ہے۔ دکاندار نے اپنی دکان پر بغیر پیسے سامان لے جانے کا بورڈ لگا دیا۔ ایران جنگ کے چوتھے ہفتے میں داخل ہو چکی ہے، ایسے میں سوشل میڈیا پر انسانی ہمدردی سے لبریز ایک ایرانی دکاندار کی پیشکش نے دنیا بھر کو متوجہ کر لیا۔ سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ تیزی سے وائرل ہو رہی ہے جس میں دکاندار کی جانب سے سپر مارکیٹ کے باہر ہاتھ سے تحریر کردہ بورڈ لگایا ہوا ہے اور اس بورڈ میں عوام سے کہا ہے کہ جتنی ضرورت ہو سامان لے جائیں، ادائیگیاں جنگ کے بعد کر دیں۔ دنیا بھر کے صارفین دکاندار کی اس بے مثال پیشکش کو سراہ رہے ہیں۔ واضح رہے کہ ایران میں وال آف کائنڈنس، دیوار مہربانی کی قدیم بھی موجود ہے، جہاں ایرانی شہری ضرورت مندوں کے لیے کپڑے، کھانا اور دیگر ضروری اشیاء چھوڑ جاتے ہیں۔ ایران جنگ پر خطے میں اب تک کتنی اموات ہو چکی ہیں، ہوشربا تفصیلات سامنے آ گئیں۔ الجزیرہ نیوز نے جنگ شروع ہونے سے اب تک 23 مارچ تک جانی نقصان کی اعداد و شمار سے متعلق ایک رپورٹ میں بتایا کہ خطے میں مجموعی طور پر ہلاکتوں کی تعداد 2638 ہو چکی ہے، جبکہ 26,000 سے زائد زخمی ہیں
اور سب سے زیادہ اموات ایران میں ہوئی ہے جہاں 1500 افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں، جبکہ لبنان میں 1001 افراد جاں بحق ہوئے، عراق میں 61، قطر میں 16، UAE میں 8، کویت میں 6، فلسطین اور شام میں 4، عمان میں 3، سعودی عرب اور بحرین میں 2 افراد ہلاک ہوئے۔ اس کے علاوہ اسرائیل میں 18 افراد ہلاک ہوئے، جبکہ ایران جنگ کے دوران اب تک 13 امریکی فوجی مارے گئے ہیں۔ جنگ کے دوران اب تک خطے میں 26,000 سے زائد افراد زخمی ہو چکے ہیں اور سب سے زیادہ زخمی 18,551 افراد زخمی ہو چکے ہیں، اور اس کے بعد سب سے زیادہ زخمیوں کی تعداد اسرائیل میں 4,697 افراد زخمی ہیں۔ تو یہ تھی اعداد و شمار۔ امریکہ اپنی شکست کو معاہدے کا نام نہ دے، ترجمان ایرانی فوج کا امریکہ کے ساتھ کسی قسم کو معاہدہ نہ کرنے کا اعلان۔ شہباز شریف اور عاصم منیر کی بصیرت، پاکستان ایک مرتبہ پھر عالمی سطح پر توجہ کا مرکز۔ ایک قابل ذکر سفارتی اور اسٹریٹجک پیش رفت کے طور پر پاکستان ایک مرتبہ پھر عالمی توجہ کا مرکز بن چکا ہے۔ کسی وقت میں تنہائی کا شکار سمجھا جانے والا یہ ملک اب علاقائی اور بین الاقوامی امور پر ایک کلیدی کردار کے حاصل بن کر سامنے آ رہا ہے۔ شہباز شریف اور عاصم منیر کے درمیان مضبوط تعلق اس کوشش کا مرکزی عنصر ہے۔ منگل کو شہباز شریف نے پیشکش کی کہ اسلام آباد کو امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کے لیے ممکنہ مقام کے طور پر دیکھا جائے۔ یہ اقدام امن اور استحکام کے لیے پاکستان کے عزم کا اظہار ہے۔ پاکستان مشرق وسطی میں جنگ کے خاتمے کے لیے بامقصد مذاکرات کی میزبانی کے لیے تیار ہے۔ پرائم منسٹر اور ناظرین، تازہ ترین خبر، JD وینس نائب صدر امریکہ اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ اس حوالے سے اپڈیٹس ہوگی ضرور شیئر کروں گا۔ آخر میں ویڈیو کلپ ضرور دیکھیں، مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ نئی اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ دیکھنے کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد، ہمیشہ پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔ موڑ پر اس یدھ میں پاکستان کا رول اچانک بڑا دکھنے لگا ہے، اور سوال ہے کہ ابھی تک کے حالات میں بھارت کا کیا رول رہا ہے۔ نمسکار، میں رویش کمار۔ پاکستان امریکہ اور ایران کے بیچ مدھیستھتا کر رہا ہے، اور امریکہ نے اس کی پشٹی کر دی ہے۔ راشٹرپتی ٹرمپ نے پاکستان کے سینادھیکش اور فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر سے بات بھی کی۔ فائنینشل ٹائمز میں خبر چھپی ہے کہ جنرل منیر نے ٹرمپ کو فون کیا اور بیچ بچاؤ کرانے کی پیشکش کی ہے۔ تو اس موڑ پر اس یدھ میں پاکستان کا رول اچانک بڑا دکھنے لگا ہے، اور سوال ہے کہ ابھی تک کے حالات میں بھارت کا کیا رول رہا ہے۔ یدھ رکوانے میں پاکستان کی بھومکا ہو اور بھارت کی نہیں۔ بھارت کے کورٹنیتک جانکار اپنے ترکوں کو کیسے مانج رہے ہوں گے۔ پوری دنیا میں چرچا ہے کہ پشچم ایشیا کے سب سے بڑے سنکٹ میں اچانک سے پاکستان کا رول اتنا مہتوپورن کیسے ہو گیا؟ کیا پاکستان بھی شانتی کا پجاری ہو گیا ہے؟ ابھی تک کی ڈپلومیٹک پہل میں بھارت کہاں ہے اور کیوں نہیں ہے، یہ سوال پوچھا جانا چاہیے۔ 23 مارچ چینائی کے سوال سے پہلے رائٹرز نے سوتروں کے حوالے سے رپورٹ کر دیا کہ اسی ہفتے اسلام آباد میں یدھ ختم کرنے کو لے کر بات چیت ہو سکتی ہے۔ اس بات ہی کرتا ہے۔ 23 مارچ کو ٹرمپ کے بیان کے بعد ہی امریکہ کی ایک ویب سائٹ ایکسیوس نے رپورٹ کر دیا کہ اس بات چیت میں ایجپٹ، ترکی اور پاکستان کی بھومکا ہو سکتی ہے۔ وہ رپورٹ سوتروں کے حوالے سے تھی، لیکن اب استھتی کافی صاف ہو چکی ہے۔ فائنینشل ٹائمز نے بھی پاکستان کو لے کر ایک انالیسس کیا ہے۔ لکھا ہے، پاکستان اسٹیپس اپ ایز گو بٹوین ان ٹرمپس ایران کرائسس۔ اخبار کے دعوے کے انوسار اس کا یہ لیکھ کافی پڑھا جا رہا ہے۔ اس رپورٹ کو 5 پترکاروں نے مل کر لکھا ہے۔ پاکستان کو یہ رول کیوں ملا ہوگا؟ نام تو ترکی اور ایجپٹ کا بھی آیا۔ اس کے پیچھے ایک دلیل یہ دی جا رہی ہے کہ سعودی عرب نہیں چاہتا کہ ترکی کو وہ منچ ملے، اس لیے ممکن ہے وہی پاکستان کو آگے کر رہا ہے۔ ترکی بھی سعودی عرب کی طرف بڑا سنی پاور ہے اور سعودی عرب کے لیے خطرہ مانا جاتا ہے۔ ظاہر ہے سعودی عرب خود کو ترکی سے اوپر رکھنا چاہے گا، اسی لیے مانا جا رہا ہے کہ اس نے پاکستان کو آگے کرنے میں بھومکا نبھائی ہوگی۔ ایران پر حملے کے بعد ترکی کے راشٹرپتی ایردوگن نے جب اپنی سنسد میں بھاشن دیا کہ شیعہ سنی ایک ہیں تو تالیاں بجیں۔ یوکرین یدھ کے سمے میڈیٹر کی بھومکا نبھانے والے ترکی کی جگہ اچانک پاکستان کا رول اب بڑا دکھ رہا ہے، کیونکہ اسرائیل ترکی کو پسند نہیں کرتا۔ وہ جس سنی ایکسس کی بات کرتا ہے اس میں ترکی بھی آتا ہے۔ امریکہ بھی ترکی کو لے کر زیادہ اتساہت نہیں ہوگا، کیونکہ جب ٹرمپ نے غزہ پیس پلان میں ترکی کو رکھنا چاہا تو اسرائیل نے اعتراض کیا، مگر اس بار امریکہ نے یہ موقع پاکستان کے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ ایک ہی جھٹکے میں دکھا دیا کہ کھاڑی کے دونوں سنی پاور اس کے ہاتھ میں ہے۔ وہ ترکی کو اب ڈمپ کر رہا ہے، لیکن سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہے، پاکستان کو بات چیت میں لے آیا ہے۔ اس لیے سوال یہ بھی ہے کہ کیا پاکستان سے بات کرنے کے فیصلے میں سعودی عرب نے کوئی بھومکا نبھائی ہوگی؟ آخر اچانک پاکستان اتنا بڑا پلیئر کیسے نظر آ رہا ہے؟ پاکستان ایک پرمانو شکتی ہے، سعودی کے ساتھ اس کی ڈیفنس ڈیل ہے،
उससे बातचीत कर अमेरिका ईरान को संदेश दे रहा होगा कि आप पाकिस्तान को अपना दोस्त समझ सकते हैं, लेकिन उसकी बातचीत हमसे भी है, हमारा दोस्त भी है। क्रिकेट की जुबान में कहें तो भारत का गोदी मीडिया कैच के लिए रेडी था, लेकिन गेंद बाउंड्री लाइन के बाहर चली गई। यहां खूब बहस हो रही है गोदी चैनलों में कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही युद्ध रुकवा सकते हैं। किस आधार पर भारत में इस सवाल पर चर्चा हो रही है कि भारत के पास शांति का मंत्र है? शांति का मंत्र होने की पहली शर्त है कि जिस देश ने हमला किया उसका नाम लेकर निंदा की जाए। क्या भारत कर सका? फिनलैंड के राष्ट्रपति ने 18 मार्च को जरूर कहा, मैं सोच रहा हूं कौन सीज फायर करा सकता है, यूरोप के देश या भारत, मगर नाम आ गया पाकिस्तान का। जब यह युद्ध शुरू हुआ तब से ही भारत के अखबारों में कई लेख छपे हैं कि इस युद्ध को रुकवाने में भारत का क्या रोल हो सकता है। 20 मार्च को नागपुर के विश्व हिंदू परिषद के कार्यक्रम में आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत का एक बयान आपको मीडिया में कई जगहों पर छपा मिल जाएगा। मोहन भागवत ने कहा कि आज दुनिया में युद्ध हो रहे हैं और कई देशों से यह आवाज उठ रही है कि केवल भारत ही इस युद्ध को समाप्त कर सकता है। वे ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वे भारत की प्रकृति और उसके मानवीय मूल्यों से परिचित हैं। मोहन भागवत किन देशों की मांग के आधार पर कह रहे थे कि युद्ध केवल भारत समाप्त कर सकता है? क्योंकि भारत की प्रकृति कुछ अलग है। पिछले 5 वर्षों में दुनिया में 2 बड़े युद्ध हुए। पिछले 1 साल में ईरान और इसराइल के बीच 2 बार हुए। यूक्रेन और रूस के बीच 4 साल से युद्ध चला ही आ रहा है। इन 2 युद्धों को रुकवाने में भारत ने कौन सी भूमिका निभाई? अगर यह धारणा बनाई जा रही है कि भारत विश्वगुरु बन गया है और युद्ध रुकवा सकता है, तो 1-2 उदाहरण तो देश के सामने रखना ही चाहिए कि किस युद्ध को रुकवाने में भारत की डिप्लोमेसी ने गहरी भूमिका अदा की है। अगर भारत रुकवा सकता है तो भारत ने पहल क्यों नहीं की? उसकी जनता कितनी परेशान है? सरकार का बजट घाटा बढ़ सकता है, तब फिर युद्ध रुकवाने से भारत को कौन रोक रहा है? अगर किसी ने रोका हुआ है तो भारत युद्ध कैसे रुकवा सकता है? हमारा निर्णय था कि ईरान जैसे पुराने दोस्त को छोड़कर उस देश की यात्रा की जाए जो ईरान पर हमला करने वाला है। इस नई दोस्ती का क्या सिला मिला? अमेरिका ने ग्लोबल स्टेज दे दिया पाकिस्तान को। अगर यही जगह भारत को मिली होती तो आज बीजेपी गांव-गांव में टीवी सेट लगाकर बैठ गई होती कि भारत ग्लोबल पावर है, युद्ध रुकवा रहा है। सबको प्रधानमंत्री ईरान को आतंकी देश कहा। क्या भारत इसकी निंदा कर सकता है? भारत ने निंदा करने की नैतिक आवाज खो दी है कि पाकिस्तान कैसे शांति के किसी प्रयास में शामिल हो सकता है। गोदी मीडिया के दम पर जनता के बीच यह सवाल जाने से रोक दिया जाएगा, लेकिन यह सवाल बना हुआ है और सामने आ जाता है कि अगर प्रधानमंत्री मोदी को सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिए हैं तो इन देशों ने भारत से युद्ध रुकवाने का आग्रह नहीं किया। इसकी जानकारी प्रधानमंत्री मोदी के बयान से नहीं मिलती है। पश्चिम एशिया में भारत की सक्रियता ने पाकिस्तान को अलग थलग किया और इसका दावा किया जाता रहा है, लेकिन ऑपरेशन सिंदूर के बाद से स्थितियां बदली हैं। गजा के समय भी पाकिस्तान के पास मीडिएटर का रोल नहीं आया। एक परमाणु शक्ति और सुन्नी पावर के रूप में पाकिस्तान के लिए इससे बेहतर मौका और हो नहीं सकता था। इसलिए ईरान के साथ बातचीत में उसकी भूमिका भारत के लिए शायद अच्छी खबर ना हो। अगर युद्ध रुक गया, समझौते की बैठक के दौरान ट्रंप ने कहा कि आसिम मुनीर उनके पसंदीदा फील्ड मार्शल है। मुनीर की तारीफों में ट्रंप ने क्या कुछ नहीं कहा। कभी ग्रेट फाइटर, कभी वेरी इंपॉर्टेंट गाय, कभी दुर्लभ इंसान कहा। उनसे पहली बार मिलने के बाद ट्रंप ने कहा मुनीर से मिल पाना सम्मान की बात है। बोर्ड ऑफ तो क्या अब इस सवाल का जवाब पहले से बेहतर दिख रहा है कि ईरान ने पाकिस्तान पर क्यों नहीं हमला किया? दलील यह दी गई कि ईरान उन्हीं देशों पर हमला कर रहा है जिसकी जमीन पर अमेरिका का सैनिक अड्डा है। पाकिस्तान में अमेरिका के सैनिक अड्डे नहीं है। फाइनेंशियल टाइम्स के 5 पत्रकारों ने अपने लेख में लिखा है इस वजह से पाकिस्तान एक न्यूट्रल मीडिएटर के रूप में पेश हो सका। ईरान ईद के मौके पर नए सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामेनेई ने अपने संदेश में खास तौर पर पाकिस्तान का जिक्र किया और कहा कि हम अपने पड़ोसी को अपना बेहद करीबी मानते हैं। अपील की कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान एक दूसरे से अपने रिश्ते बेहतर करें, मुसलमानों के बीच दरार लाने से बचें। खामेनेई ने कहा कि वे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच हालात बेहतर करने के लिए मदद के लिए तैयार हैं। उनके संदेश में भारत का जिक्र नहीं था, केवल पाकिस्तान का था। यह युद्ध अभी जो लोग यह कह रहे थे इस युद्ध से भारत का क्या लेना देना, क्या अब भी वे इसी लाइन को दोहराएंगे कि पाकिस्तान को सेंटर स्टेज मिला है तो मिला है, भारत का क्या लेना देना? छोड़िए इन